السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آیت الکرسی، فضائل اور حدیثیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اللہ وہ سچا معبود ہے کہ اس کے سوائے کوئی عبادت کے لائق نہیں، زندہ ہمیشہ رہنے والا، اسے نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند۔ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے۔ کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے؟ جو کچھ لوگوں کے سامنے ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے، اور وہ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترست یعنی قابو نہیں پا سکتے۔ جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے۔ اس کی بادشاہی اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے، اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی مشکل نہیں۔ وہ بڑا عالی رتبہ اور ذلیل القدر ہے۔ یہ تھا ترجمہ آیت الکرسی کا، جو سورہ بقرہ میں آتی ہے۔ اس کا آیت نمبر ہے 255۔ اب اس آیت الکرسی کی 5 برکتیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ اس طرح سے ہے، جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا اس کو یہ 5 برکتیں حاصل ہوں گی۔ 1، وہ مرنے کے بعد جنت میں جائے گا۔ 2، وہ شیطان اور جن کی تمام شرارتوں سے محفوظ رہے گا۔ 3، اگر محتاج ہوگا تو چند دنوں میں اس کی محتاجی اور غریبی دور ہو جائے گی۔ 4، جو شخص صبح اور شام اور بستر پر لیٹتے وقت آیت الکرسی اور اس کے بعد کی 2 آیتیں پڑھے گا وہ چوری، غرق، آبی یعنی پانی میں ڈوبنے اور جلنے سے محفوظ رہے گا۔ اور 5، اگر سارے مکان میں کسی اونچی جگہ پر لکھ کر اس کا کتبہ آویز کر دیا جائے تو اس گھر میں کبھی فاقہ نہ ہوگا بلکہ روزی میں برکت اور اضافہ ہوگا، اور اس مکان میں کبھی چور نہ آ سکے گا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے جنت میں داخل ہونے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی، وہ مرتے ہی جنت میں چلا جائے گا۔ اور جو کوئی رات کو سوتے وقت اس کو پڑھے گا وہ، اس کا پڑوسی اور آس پاس کے دوسرے گھر والے بھی شیطان اور چور سے محفوظ رہیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صدقہ فطر کی حفاظت
हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सुपुर्द फरमाई। एक शब एक आने वाला आया और गल्ला भरने लगा तो मैंने उसको पकड़ लिया। मैंने कहा कि मैं तुझको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। तो कहने लगा, मैं मोहताज हूँ और अयालदार हूँ, सख्त हाजतमंद हूँ। तो मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह, उसने शदीद हाजत और अयालदारी का वास्ता दिया था, इसलिए मुझे रहम आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसने झूठ बोला है, वो फिर आएगा। मुझे यकीन हो गया कि वो ज़रूर आएगा, इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। चुनांचे मैं उसका इंतज़ार करने लगा। इतने में वह आया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और कहा कि मैं तुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। तो कहने लगा, मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज हूँ, अयालदार हूँ, अब नहीं आऊँगा। मुझे रहम आ गया, मैंने उसे छोड़ दिया। सुबह हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, तुम्हारा कैदी क्या हुआ? मैंने अर्ज़ की, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी गिरिया और जारी पर आज फिर मुझे रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने तुमसे झूठ बोला है, वो फिर आएगा। मैं उसके इंतज़ार में था कि वह आया और गल्ला भरना शुरू किया। तो मैंने उसको पकड़ लिया और कहा कि 3 मरतबा तो कह चुका है कि मैं नहीं आऊँगा, मगर फिर आ गया। अब मैं तुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। कहने लगा कि तुम मुझे छोड़ दो, मैं ऐसे 2 कलिमात सिखा दूँगा जिनसे अल्लाह ताला तुमको नफ़ा देगा। वो यह है कि जब सोने का इरादा करो तो बिस्तर पर आयतुल कुर्सी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम आखिरी आयत तक पढ़ लिया करो। सुबह तक अल्लाह ताला की तरफ से यह आयत तुम्हारी निगहबान होगी और शैतान तुम्हारे करीब नहीं आएगा। मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा कैदी क्या हुआ? मैंने अर्ज़ की कि इसने मुझे चंद कलमे सिखाए जिनसे अल्लाह ताला नफ़ा देगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह बात उसने सच कही, हालांकि वो बड़ा झूठा है। तुम्हें मालूम है कि 3 रातों से तुम्हारा मुखातिब कौन है? मैंने अर्ज़ किया कि नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वह शैतान है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। हदीस शरीफ में है, जो कोई मुसीबत और सख्ती के वक्त आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा की आयतें आखिरी आयतें पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसका फरियाद रसी करेगा। हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, अबुल मुंज़िर, क्या तुम जानते हो कि किताबुल्लाह की कौन सी आयत तुम्हारे पास सबसे ज़्यादा अज़मत वाली है? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल ही सबसे ज़्यादा जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अबुल मुंज़िर, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे पास किताबुल्लाह की सबसे अजीम आयत कौन सी है? मैंने अर्ज़ किया, आयतुल कुर्सी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा, गोया इसका जवाब पर शाबाशी दी और इरशाद फरमाया, अबुल मंज़िर, तुम्हें इल्म मुबारक हो। ये मुस्लिम की हदीस है।
ایک روایت میں آیت الکرسی کے بارے میں فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس آیت کی ایک زبان اور دو ہونٹ ہیں جو عرش کے پائے کے پاس اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ یہ مضمون مسند احمد اور مجموع الزوائد میں درج ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر ایک چیز کی کوئی چوٹی ہوتی ہے جو سب سے اوپر اور بالاتر ہوتی ہے، اور قرآن کریم کی چوٹی سورہ بقرہ ہے، اور اس میں ایک آیت ایسی ہے جو قرآن شریف کی ساری آیتوں کی سردار ہے، وہ آیت الکرسی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اور مجھے بھی ہر فرض و نماز کے بعد اور رات کو بستر پر سونے سے پہلے اس آیت الکرسی پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس دنیا، برزخ اور آخرت میں اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین، انشاء اللہ۔ اللہ حافظ۔